वाज छठा बाब। एक ज़बूनी है जो मैंने दुनिया में देखी और वो लोगों पर गिरा है। कोई ऐसा है कि खुदा ने उसे धन दौलत और इज्जत बख्शी है, यहां तक कि उसको किसी चीज की जिसे उसका जी चाहता है कमी नहीं, तो भी खुदा ने उसे तौफीक नहीं दी कि उससे खाए, बल्कि कोई अजनबी उसे खाता है। यह बुतलान और सख्त बीमारी है। अगर आदमी के 100 फर्जंद हों और वो बहुत बरसों तक जीता रहे, यहां तक कि उसकी उम्र के दिन बेशुमार हों, पर उसका जी शादमानी से सैर ना हो और उसका दफन ना हो, तो मैं कहता हूं कि वो हमल जो गिर जाए उससे बेहतर है, क्योंकि वो बदालत के साथ आया और तारीकी में जाता है और उसका नाम अंधेरे में पोशीदा रहता है। उसने सूरज को भी ना देखा, ना किसी चीज को जाना, बस वो उस दूसरे से ज्यादा आराम में है। हाँ, अगरचे वो 2000 बरस तक जिंदा रहे और उसे कुछ राहत ना हो, क्या सब के सब एक ही जगह नहीं जाते? आदमी की सारी मेहनत उसके मुंह के लिए है, तो भी उसका जी नहीं भरता, क्योंकि दानिशमंद को अहमक पर क्या फजीलत है, और मिस्कीन को जो जिंदों के सामने चलना जानता है क्या हासिल है? आंखों से देख लेना आरजू की आवारगी से बेहतर है। यह भी बुतलान और हवा की चरान है। जो कुछ हुआ है उसका नाम ज़माने कदीम में रखा गया, और यह भी मालूम है कि वो इंसान है और वो उसके साथ जो उससे जोरावर है झगड़ नहीं सकता। चूंकि बहुत सी चीज़ें हैं जिनसे बतालत फरावान होती है, बस इंसान को क्या फ़ायदा? क्योंकि कौन जानता है कि इंसान के लिए उसकी ज़िंदगी में, यानी उसकी बातिल ज़िंदगी के तमाम अयाम में, जिनको वो परछाई की मानंद बसर करता है, कौन सी चीज़ फ़ायदामंद है? क्योंकि इंसान को कौन बता सकता है कि उसके बाद दुनिया में क्या वाक़या होगा। आमीन। वाज 7वां बाब। नेक नामी बेशबहा इत्तर से बेहतर है और मरने का दिन पैदा होने के दिन से। मातम के घर में जाना ज़ियाफत के घर में दाखिल होने से बेहतर है, क्योंकि सब लोगों का अंजाम यही है। और जो जिंदा है अपने दिल में इस पर सोचेगा। गमगीनी हंसी से बेहतर है, क्योंकि चेहरे की उदासी से दिल सुधर जाता है। दाना का दिल मातम के घर में है, लेकिन अहमक का जी इशरत खाना से लगा है। इंसान के लिए दानिश्वर की सरजनिश सुनना अहमकों का राग सुनने से बेहतर है। जैसा हांडी के नीचे कांटों का चटकना, वैसा ही अहमक का हंसना है। यह भी बुतलान है। यकीनन जुल्म दानिश्वर को दीवाना बना देता है और रिश्वत अकल को तबाह करती है। किसी बात का अंजाम उसके आगाज से बेहतर है और बुर्दबार मुतकब्बिर मिजाज से अच्छा है। तू अपने जी में खफा होने में जल्दी ना कर, क्योंकि खफगी अहमकों के सीनों में रहती है। तू ये ना कह कि अगले दिन इनसे क्यों कर बेहतर थे, क्योंकि तू दानिशमंदी से इस अमर की तहकीक नहीं करता। हिकमत खूबी में मिराज के बराबर है, और उनके लिए जो सूरज को देखते हैं ज्यादा सूदमंद है, क्योंकि हिकमत वैसी ही पनागा है जैसे रुपया। लेकिन इल्म की खास खूबी यह है कि हिकमत साहिब हिकमत की जान की मुहाफिज है। खुदा के काम पर गौर कर, क्योंकि कौन उस चीज को सीधा कर सकता है जिसे उसने टेढ़ा किया है। इकबाल मंदी के दिन खुशी में मशगूल हो, पर मुसीबत के दिन में सोच, बल्कि खुदा ने इसको उसके मुकाबिल बना रखा है, ताकि इंसान अपने बाद की किसी बात को दरियाफ्त ना कर सके। मैंने अपनी बदालत के दिनों में यह सब कुछ देखा। कोई रास्तबाज अपनी रास्तबाजी में मरता है और कोई बदकिरदार अपनी बदकिरदारी में उम्र दराजी पाता है। हद से ज्यादा नेकोकार ना हो और हिकमत में इत्तदाल से बाहर ना जा। इसकी क्या जरूरत है कि तू अपने आप को बर्बाद करे। हद से ज्यादा बदकिरदार ना हो और अहमक ना बन, तो अपने वक्त से पहले काहे को मरेगा। अच्छा है कि तू इसको भी पकड़े रहे और उस पर भी हाथ ना उठाए, क्योंकि जो खुदा तरस है इन सब से बच निकलेगा। हिकमत साहिब हिकमत को शहर के 10 हाकिमों से ज्यादा जोरावर बना देती है, क्योंकि जमीन पर कोई ऐसा रास्तबाज इंसान नहीं कि नेकी ही करे और खता ना करे। नीज उन सब बातों के सुनने पर जो कही जाए कान ना लगा। ऐसा ना हो कि तू सुन ले कि तेरा नौकर तुझ पर लानत करता है, क्योंकि तू तो अपने दिल से जानता है
کہ تو نے آپ اسی طرح سے اوروں پر لعنت کی ہے۔ میں نے حکمت سے یہ سب کچھ آزمایا ہے۔ میں نے کہا ہے کہ میں دانش مند بنوں گا، پر وہ مجھ سے کہیں دور تھی۔ جو کچھ ہے سو دور اور نہایت گہرا ہے، اسے کون پا سکتا ہے؟ میں نے اپنے دل کو متوجہ کیا کہ جانوں اور تفتیش کروں اور حکمت اور خرد کو دریافت کروں اور سمجھوں کہ بدی حماقت ہے اور حماقت دیوانگی۔ تب میں نے موت سے تلخ تر اس عورت کو پایا جس کا دل پھندا اور جال ہے اور جس کے ہاتھ ہتھ کڑیاں ہیں۔ جس سے خدا خوش ہے وہ اس سے بچ جائے گا، لیکن گنہگار اس کا شکار ہوگا۔ دیکھ، وائس کہتا ہے، میں نے ایک دوسرے سے مقابلہ کر کے یہ دریافت کیا ہے جس کی میری دل کو اب تک تلاش ہے، پر ملا نہیں۔ میں نے 1000 میں ایک مرد پایا، لیکن ان سبوں میں عورت ایک بھی نہ ملی۔ لو، میں نے صرف اتنا پایا کہ خدا نے انسان کو راست بنایا، پر انہوں نے بہت سی بندشیں تجویز کی۔ آمین۔ وعظ 8واں باب۔ دانش مند کے برابر کون ہے اور کسی بات کی تفسیر کرنا کون جانتا ہے؟ انسان کی حکمت اس کے چہرے کو روشن کرتی ہے اور اس کے چہرے کی سختی اس سے بدل جاتی ہے۔ میں تجھے صلاح دیتا ہوں کہ تو بادشاہ کے حکم کو خدا کی قسم کے سبب سے مانتا رہے۔ تو جلد بازی کر کے اس کے حضور سے غائب نہ ہو اور کسی بری بات پر اصرار نہ کر، کیونکہ وہ جو کچھ چاہتا ہے کرتا ہے، اس لیے کہ بادشاہ کا حکم با اختیار ہے، اور اس سے کون کہے گا کہ تو یہ کیا کرتا ہے؟ جو کوئی حکم مانتا ہے برائی کو نہ دیکھے گا، اور دانش مند کا دل موقع اور انصاف کو سمجھتا ہے، اس لیے کہ ہر امر کا موقع اور قاعدہ ہے۔ لیکن انسان کی مصیبت اس پر بھاری ہے، کیونکہ جو کچھ ہوگا اس کو معلوم نہیں، اور کون اسے بتا سکتا ہے کہ کیوں کر ہوگا۔ کسی آدمی کو روح پر اختیار نہیں کہ اسے روک سکے، اور مرنے کا دن بھی اس کے اختیار سے باہر ہے، اور اس لڑائی سے چھٹی نہیں ملتی، اور نہ شرارت اس کو جو اس میں غرق ہے چھڑائے گی۔ یہ سب میں نے دیکھا اور اپنا دل سارے کام پر جو دنیا میں کیا جاتا ہے لگایا۔ ایسا وقت ہے جس میں ایک شخص دوسرے پر حکومت کر کے اپنے اوپر بلا لاتا ہے۔ اس کے علاوہ میں نے دیکھا کہ شریر گاڑے گئے اور لوگ بھی آئے، اور راست باز پاک مقام سے نکلے اور اپنے شہر میں فراموش ہو گئے۔ یہ بھی بطلان ہے، چونکہ برے کام پر سزا کا حکم فوراً نہیں دیا جاتا، اس لیے بنی آدم کا دل ان میں بدی پر بے شدت مائل ہے۔ اگرچہ گنہگار 100 بار برائی کرے اور اس کی عمر دراز ہو، تو بھی میں یقیناً جانتا ہوں کہ ان کا ہی بھلا ہوگا جو خدا ترس ہے اور اس کے حضور کانپتے ہیں۔ لیکن گنہگار کا بھلا کبھی نہ ہوگا، اور نہ وہ اپنے دنوں کو سایہ کی مانند بڑھائے گا، اس لیے کہ وہ خدا کے حضور کانپتا نہیں۔ ایک بطالت ہے جو زمین پر وقوع میں آتی ہے کہ نیکوکار لوگ ہیں جن کو وہ کچھ پیش آتا ہے جو چاہیے تھا کہ بد کرداروں کو پیش آتا، اور شریر لوگ ہیں جن کو وہ کچھ ملتا ہے جو چاہیے تھا کہ نیکوکاروں کو ملتا۔ میں نے کہا یہ بھی بطلان ہے۔ تب میں نے خرمی کی تعریف کی، کیونکہ دنیا میں انسان کے لیے کوئی چیز اس سے بہتر نہیں کہ کھائے اور پیے اور خوش رہے، کیونکہ یہ اس کی محنت کے دوران اس کی زندگی کے تمام ایام میں جو خدا نے دنیا میں اسے بخشی اس کے ساتھ رہے گی۔ جب میں نے اپنا دل لگایا کہ حکمت سیکھوں اور اس کام کاج کو جو زمین پر کیا جاتا ہے دیکھوں، کیونکہ کوئی ایسا بھی ہے جس کی آنکھوں میں نہ رات کو نیند آتی ہے نہ دن کو، تب میں نے خدا کے سارے کام پر نگاہ کی اور جانا کہ انسان اس کام کو جو دنیا میں کیا جاتا ہے دریافت نہیں کر سکتا، اگرچہ انسان کتنی ہی محنت سے اس کی تلاش کرے، پر کچھ دریافت نہ کرے گا، بلکہ ہر چند دانش مند کو گمان ہو کہ اس کو معلوم کر لے، پر وہ کبھی اس کو دریافت نہیں کر سکے گا۔ آمین۔